अस्सलाम वालेकुम। कादर खान का अकीदा टॉपिक का नाम ही यही है। कादर खान जो बॉलीवुड के सेलिब्रिटी रह चुके हैं, अब वो उनका इंतकाल हो चुका है। तो आइए उनका अकीदा क्या था और वो इस्लाम के बारे में क्या सोचते थे, इसका एक्सप्लेन करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। तो आइए कादर खान साहब का अकीदा देखते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली साहब की जुबानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कुरान मजीद में इन नामों को इस तरह बयान किया गया है कि हुवल्लाहु लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। वो अल्लाह ही है जिसके अलावा कोई माबूद नहीं है। ये लफ्ज हमारे भाइयों को समझना बहुत जरूरी है कि दुनिया में इबादत, किसी को मानना, किसी से कुछ मांगना, किसी के सामने सर झुकाना, वो सिर्फ अल्लाह के लिए है कि अल्लाह ने अपने लिए मखसूस कर दिया है। तो आप कोई ऐसा काम मत कीजिए इबादत का जो कि सिर्फ अल्लाह के लिए मखसूस है। अगर आपने कोई ऐसा काम किया जो इबादत में आप अल्लाह के लिए करते हैं तो आप उसके साथ किसी को शरीक करते हैं और इसी को शिर्क कहते हैं, तो कभी मत कीजिएगा। कोई कितना भी बड़ा हो, ये सिफत अल्लाह ने अपने लिए खास कर रखी है। अल्लाह के सिवा कोई किसी से कुछ मांग ही नहीं सकता है, किसी की इबादत कर ही नहीं सकता है। ये क्योंकि ये आपको पहली बार जो कलमा में पढ़ाया गया उसमें भी गया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कि दुनिया में इस पूरे आपकी जिंदगी में कोई इबादत के लायक है ही नहीं। कोई बादशाह हो, कोई भी कैसा भी हो, पैगंबर हो, रसूल हो, कुछ भी हो, वो इबादत के लायक है ही नहीं, सिर्फ अल्लाह। बेशक ये मखसूस है अल्लाह के लिए। और अगर किसी ने भूल से किसी से मांग लिया, किसी की दरबार बारगाह में जाकर कुछ मांग लिया, तो उसने उस काम में, इबादत के डिपार्टमेंट में उसको अल्लाह का शरीक कर दिया था, तो फिर अल्लाह नहीं बख्शेगा सर। अरे अल्लाह तो क्या, उसके फरिश्ते नहीं बख्शेंगे, वो पूरे जलाल में आ जाते हैं। इसलिए इंसान अपने आप को तबाही से अगर बचाना चाहता है तो कभी भी वो अल्लाह की इबादत में किसी को शामिल न करे। ये साफ तौर पे बच के रहने का तरीका है। यार अल्लाह ताला बेनियाज है, उसको कोई परवाह नहीं। पूरी जिंदगी कोई यानी किस लेवल की जिंदगी गुजारता है, आखिरी वक्त में अल्लाह ताला ईमान की दौलत दे देता है। और बाज़ औकात बंदे पूरी जिंदगी लोगों को धोखा देते हुए दीन की जिंदगी गुजारते हैं और मारे जाते हैं, हालांकि वो दीनदार नहीं होते, वो दुनियादार लोग होते हैं। एक ऑस्ट्रेलियन न्यू मुस्लिम बताता है कि मैं, बड़ी लंबी स्टोरी है उसकी, वो कहता है मेरी ज़िंदगी में 2-3 ऐसे वाक़यात ऊपर तले हुए जिससे मुझे यकीन हुआ कि ज़िंदगी मौत का मालिक अल्लाह है। वो क्रिश्चियन था तो बाद में मुसलमान हुआ। वो कहता है जी एक मेरी ज़िंदगी में वाक़या ये हुआ कि मैं यानी ड्राइविंग कर रहा था, फुल स्पीड पे जा रहा था, टीन एज, और कहता है सामने से एक ट्रक आ रहा है अचानक। तो कहता है मैंने आंखें बंद कर ली कि बस अब तो आखिरी वक्त है। कहता है ट्रक गुजर गया, मुझे कुछ भी नहीं हुआ। कहता है मुझे नहीं पता ये कैसे हुआ, ना मैंने स्टीयरिंग मोड़ा ना कुछ हुआ। कहता है बहरहाल उस एक लम्हे के अंदर, कहता है मुझे अपनी जिंदगी की ना कई एक चीजें ना, आखिरी वक्त जब बंदे को आता है ना, तो कहता है मुझे अपनी ज़िंदगी के कई वाक़यात ना रिमाइंड होने शुरू हो गए कि अब तो मेरी मौत आ गई है, मैंने तो ये बुराई भी की हुई है, ये बुराई भी की हुई है, ये बुराई भी की हुई है। अच्छा, कहता मैं परेशान हुआ। फिर कहता कुछ दिनों बाद मैं एक ATM मशीन के ऊपर पैसे निकालने के लिए गया, तो वहाँ पे कोई बंदा अंदर घुसा हुआ था, उसने यहाँ पे रिवाल्वर रखी और मुझसे पैसे मांगे। तो कहते मैंने उसको पैसे नहीं दिए तो उसने वो पिस्टल चलाई। कहता है उसने चलाई तो गोली निकली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, उस गोली निकली नहीं। तो कहता है ये 2 वाक़यात ऊपर तले मेरे साथ हुए, ये अल्लाह ताला फिर गाइड कर रहा था। कहता मैंने फिर कहा कि मैं पर्पस ऑफ लाइफ को तलाश करूंगा, मुझे 2 बार ज़िंदगी नहीं मिली है। तो उस बंदे ने स्टडी करना शुरू किया, अल्टीमेटली वो कुरान तक, इस्लाम तक पहुँच गया, मुसलमान हो गया। फिर उसने मुसलमानों से भी बड़ा गिला किया कि ये आपका काम था हमें पर्पस ऑफ लाइफ बताते हैं, ज़िंदगी का मकसद क्या है। तो वो कहता है कि मेरी एक नानी थी ना, उनकी उम्र 80+ थी। तो वो कहता है वो गांव में रहती थी, तो कहते हैं वो मुझसे बड़ा प्यार करती थी। तो वो कहता है कि मैं ना
یعنی مسلمان ہوا تو میری پہلی خواہش یہ ہوئی کہ میں کسی طریقے سے اسے مسلمان کر لوں. وہ تو مرنے کے قریب ہے, کلمہ پڑھا, ٹھیک ہے. کہتا میں اپنے گاؤں گیا تو میں نے اپنی نانی سے پوچھا کہ آپ مجھ سے کتنی محبت کرتی ہیں. اس نے کہا بیٹا میں تیرے لیے جان بھی دے سکتی ہوں سب کچھ. تو اس نے کہا میں جان نہیں مانگ رہا, آپ صرف ایک دفعہ شہادت کہ اللہ کو ایک مانو. جیسس کرائسٹ بھی پیغمبر ہیں, وہ بھی اللہ کے بیٹے نہیں تھے, اور جیسس کرائسٹ نے ہمیں خبر دی ہے کہ آخری نبی آئیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ میری خواہش آپ پوری. تو وہ نانی کہتی ہے کہ میں مجبور ہوں, تیرے ساتھ مجھے پیار ہی اتنا ہے, چل تو کہتا ہے تو میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا ہوں. ہائے ہائے, ایک ہفتے بعد وہ فوت ہو گئی. یہ جناب تقدیر کے فیصلے ہیں. کوئی شخص پوری زندگی کوشش کرتا رہتا ہے, ایمان نہیں ملتا اسے, اور کوئی شخص مرنے سے ایک ہفتہ پہلے اللہ تعالیٰ اس کے گھر تک اسلام پہنچا دیتا ہے. دونوں زندگی میں اس نے عیاشی کی, یہاں بھی اپنی مرضی کی زندگی گزاری اور آخرت بھی اپنی مرضی کی گزارے گی. آئے ہائے, یہ خدا کے فیصلے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ جن کے ماں باپ کافر ہیں نا جی, یا بد عقیدہ ہیں, مسلمان ہیں اور شرک کے اندر مبتلا ہیں, پاؤں پکڑنے پڑے, پاؤں چومنے پڑے, حد رکوع جھکے بغیر. پاؤں بھی چوم سکتے ہیں آپ, ہاتھ چومنے پڑے, منت سماجت کرنی پڑے. جیسا کہ ہم یہ شخص کوئی عام انسان بھی نہیں دے سکتا کہ اس کے سامنے ایک بلی بھی آگ میں جل رہی ہو اس کو بچانے کی کوشش کرے. تو اپنے ماں باپ کو, گھر والوں کو آگ سے بچانے کی کوشش کریں. اور میں اس نیو مسلم سے کہوں گا کہ وہ اپنے ماں باپ کے پاؤں پڑھ کے کسی طریقے سے ان تک بات پہنچانے کی کوشش کریں. قرآن پاک پڑھ کے سامنے رکھیں, کامن ٹرمز کے اوپر بات کرنا شروع کریں, ان کو بتائیں پرپز آف لائف کیا ہے. دنیا میں انسان اس لیے نہیں آیا کہ وہ پیدا ہو اور وہ کھا پی کے اور بچے پیدا کر کے مر جائے, وہ تو جانور بھی تھا. انسان کو اللہ نے ایک سیریس کریشن بنایا, اور اللہ تعالیٰ کے سامنے انسان نے جواب دہ ہونا ہے. آپ نے دیکھا کہ قادر خان صاحب جو ہے اپنی زندگی میں جو کچھ انہوں نے کیا, مسئلہ اس ٹاپک پہ نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں کیا کیا. قادر خان کا جو آخری وقت تھا, مطلب فلمی دنیا چھوڑنے کے بعد کی جو ان کی لائف تھی, وہ عام انسان تک پہنچ نہیں پائی. اور ایسا سننے میں آتا بھی ہے کہ انہوں نے ہر چیز سے توبہ بھی کر لیا تھا, اور ان کے بچے جو فلمی دنیا میں تھے وہ بھی چھوڑ چکے ہیں. اور فی الحال وہ سننے میں آتا ہے, نیوز میں بھی آتا ہے کبھی, کہ وہ کینیڈا میں سب شفٹ ہو گئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ قادر خان کی تمام گناہوں کو معاف کرے. انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے جو بیان کیا, جو انہوں نے بتایا کہ ایک آسٹریلین کرسچن جب اسلام کو ایکسیپٹ کرتا ہے, جب اس کی 2 بار جان بچ جاتی ہے, اس کے بعد اس کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ میری 2 بار جان میریکل طریقے سے بچی ہے, مطلب جب موت اس کے بالکل قریب تھا تب جا کے اللہ نے اس کو زندگی دیا ہے. تو وہ پھر تحقیق میں لگ جاتا ہے کہ آخر یہ وجہ کیا ہے. تو تحقیق, ریلیجن کے تحقیق جب وہ کرتا ہے تو وہ اس کے ہاتھ قرآن لگتا ہے, قرآن کے تھرو اللہ کے پاس پہنچتا ہے, اللہ کو پہچانتا ہے اور اسلام قبول کر لیتا ہے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بڑے سے بڑے دیندار کا خاتمہ کفر پہ ہو سکتا ہے, اور بڑے سے بڑے کافر کا خاتمہ ایمان کی حالت میں بھی ہو سکتا ہے. تو اس سے سیکھ یہ ملتا ہے کہ انسان اپنے کسی بھی چیز پہ تکبر نہ کرے, اپنی نماز پہ, اپنی عبادت پہ تکبر نہ کرے, اور اپنے آپ کو بہت بڑا دیندار نہ سمجھے. کیونکہ اگر خاتمہ کفر پہ ہو گیا تو اس کی ساری نمازیں, ساری باتیں دھری کی دھری رہ جائیں گی. دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو سوچنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اہدنا الصراط المستقیم پہ چلنے والا بنائے, اور اللہ ہم سب کو ہدایت دے. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آ رہا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریے, ویڈیو کو لائک کریے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے السلام علیکم.